अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाय मौसम वगर में खुशामदीद लें जनाब। परनाला वहीं पर है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो कशीदगी है वो ना सिर्फ बरकरार है बल्कि सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज में होने वाली खुफिया सफारतकारी भी नाकाम हो चुकी है। बताया गया है कि अफगानिस्तान की तरफ से सऊदी हुकूमत के साथ रब्ता किया गया था और अफगानिस्तान ने पाकिस्तान के साथ तनाज़ात को हल करने के लिए सऊदी अरब को सालसी कराने की पेशकश की थी, जिसके जवाब में सऊदी अरब की तरफ से सालसी की पर आमादगी का इजहार किया गया और दोनों ममालिक के आला सतही वफूद को सऊदी दारुल हुकूमत रियाज में मदऊ किया गया और इस सारे अमल से मीडिया को दूर रखा गया क्योंकि ये एक खुफिया सफारतकारी का टूल था। अलबत्ता बताया ये जा रहा है कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान सऊदी अरब में होने वाले मुज़ाकरात भी दोहा और इस्तांबुल की तरह नाकाम हुए हैं। अलबत्ता खबर यह है कि मुज़ाकरात का महज एक ही दौर का इनेकाद हो चुका है रियाज में। अलबत्ता मुज़ाकरात के इस दौर में अफगान हुकूमत की तरफ से पाकिस्तान को जो है वो ये इंसेंटिव दिया गया, यानी पेशकश की गई है कि हालिया दिनों में अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत की तरफ से टीटीपी के खिलाफ एक क्रैकडाउन किया गया है। उन्होंने इस बात का दावा किया कि इस क्रैकडाउन में पाकिस्तान में हालिया दिनों में होने वाली जो दहशतगर्दी की मुख्तलिफ वारदातें हैं उसमें मुलव्वस होने के शुबा में अब तक तकरीबन 100 के करीब जो है वो टीटीपी के सरगर्म कारकुनान को गिरफ्तार किया जा चुका है। अफगान वफ्द की तरफ से इस बात का दावा किया गया और इस बात की पेशकश की गई कि ये गिरफ्तार अरकान को पाकिस्तान के सुपुर्द किया जा सकता है। अलबत्ता ये जो सारा अमल है ये खुफिया तौर पर किया जाएगा, यानी खुफिया तौर पर पाकिस्तान का एक वफ्द बस लेके जाएगा काबुल में और उन टीटीपी के लोगों को खुफिया तौर पर उस बस में बिठाएगा और वापस लेकर पाकिस्तान की सरहदी हदूद में आ जाएगा और इस सारे अमल की किसी तरह की कोई तशहीर नहीं की जाएगी। पाकिस्तान के वफ्द ने ना सिर्फ तालिबान की इस पेशकश को मुस्तरद कर दिया बल्कि उनका ये मानना था कि इस तरह के जो तमाम वाक़यात हैं या हुकूमत तालिबान अगर ये जो गिरफ्तार अरकान हैं टीटीपी के इनको पाकिस्तान के हवाले करना चाहती है तो ये सारा अमल चमन बॉर्डर के ऊपर होगा, खुला होगा, मीडिया के नुमाइंदों की मौजूदगी में होगा और अफगान तालिबान का जो वफ्द है या उसके जो हुकाम हैं वो ऑफिशियली इन तमाम लोगों को दहशतगर्द करार देकर पाकिस्तान के हवाले करेंगे। खुफिया तौर पर किसी तरह की कोई कार्रवाई पर पाकिस्तान यकीन करने के लिए तैयार नहीं है। बताया गया है कि काबुल से रियाज तक का सफ़र करने वाले अफगान वफ्द में अंस हक्कानी नायब वज़ीर दाखिला अफगानिस्तान के रहमतुल्लाह नजीब, वजारत खारजा के नुमाइंदे अब्दुल कहार बल्खी शामिल थे। इस वफ्द के साथ पाकिस्तान के अस्करी हुकाम के एक वफ्द ने मुलाकात की थी। अलबत्ता पाकिस्तान की तरफ से इस मुज़ाकरात में शामिल जो अस्करी हुकाम थे उनके नामों को जाहिर नहीं किया गया। इन मुज़ाकरात के दौरान पाकिस्तान की तरफ से एक मरतबा फिर अपने रवायती मौक़िफ़ को दोहराया गया। पाकिस्तान ने अफ़गान वफ्द से कहा कि जनाब सिलसिला हम वहीं से जोड़ने के लिए तैयार हैं जहां पर दोहा और इस्तांबुल में ये सिलसिला टूटा था, यानी अफ़गान वफ्द हमें तहरीरी तौर पर यकीन दहानी कराए कि टीटीपी और बीएलए के खिलाफ काबिल तस्दीक कार्रवाइयाँ की जाएंगी और जो गिरफ्तार अरकान होंगे या जिनके खिलाफ कार्रवाइयाँ की जाएंगी उनको हुकूमत पाकिस्तान के सुपुर्द किया जाएगा। अफगान तालिबान के वफ्द ने एक मरतबा फिर जो है तहरीरी यकीन दहानी देने से इनकार कर दिया। अलबत्ता ज़ुबानी तौर पर इस बात के दावे किए गए कि गिरफ्तारियाँ की जा रही हैं, क्रैकडाउन किया जा रहा है, ये जो कैंप्स हैं इनको बंद कर दिया गया है। अब पाकिस्तान की सरहद से मुत्तसिल इलाकों में जो टीटीपी के लोगों के ठिकाने थे या बीएलए के ठिकाने थे उनको वहां से हटाकर आबादी में मुंतकिल कर दिया गया है, काबुल में मुंतकिल कर दिया गया है ताकि उनके ऊपर निगरानी रखी जा सके। उन्होंने इस बात का इजहार किया कि अफगान हुकूमत जो है वो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को बहाल करना चाहती है, हर तरह के जो खदशात हैं पाकिस्तान के वो दूर करना चाहते हैं, लेकिन हमारी अपनी कुछ इंटरनल प्रॉब्लम्स भी हैं, हमारे अपनी कुछ दाखिली मुश्किलात भी हैं जिसकी बुनियाद पर हम तहरीरी तौर पर यकीन दहानियाँ कराने पर तैयार नहीं हैं। इस मौक़िफ़ के सामने आने के बाद
پاکستان نے یہ جو ہے افغان وفد کی جو پیشکش تھی، یہ جو گرفتار طالبان تھے ان کے حوالے سے موقف اختیار کیا کہ جناب ہم ان لوگوں کو قبول کرنے کے لیے تیار ہیں، البتہ یہ جو سارا عمل ہے یہ براڈ ڈے لائٹ کے اندر ہوگا، خفیہ طریقے سے کسی طرح کا کوئی عمل نہیں ہوگا۔ جس کے بعد افغان طالبان جو تھے وہ اپنی اس پیشکش سے بھی پیچھے ہٹ گئے، انہوں نے کہا نہیں جناب اگر آپ نے اوپنلی کرنا ہے تو پھر ہماری طرف سے معذرت ہے۔ اب اس صورتحال میں یہ سوال ہے اور بڑا ہی امپورٹنٹ سوال ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جاری اس ڈیڈ لاک کا خاتمہ کیسے ہوگا؟ کیا جنگ یا پاکستان کی طرف سے کائنیٹک آپریشن آف ڈیپ ان سائڈ افغانستان، کیا یہ اس مسئلے کا حل ہے؟ اور کیا پاکستان جو عبوری طالبان حکومت ہے اس کو چیلنج کرنے کے لیے کسی دوسرے پلان کے اوپر غور کر رہا ہے؟ امپورٹنٹ صورتحال ہے، امپورٹنٹ سوالات ہیں، ان کا ذرا جائزہ لیتے ہیں۔ حالیہ دنوں میں ہم نے ایک سے زائد مرتبہ دیکھا کہ افغان گورنمنٹ کی طرف سے پاکستان کے ساتھ مذاکرات کی خواہش کا اظہار کیا گیا۔ یہ جو مذاکرات کے اندر شریک لوگ تھے افغانستان کی عبوری حکومت کے اہم سربراہ، ان کے جو قریبی لوگ ہیں انہوں نے بی بی سی پشتو کے ساتھ گفتگو کی ہے ریاض میں ہونے والے مذاکرات کے بعد، اور انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ ریاض کے اندر پاکستان اور افغانستان کے وفود کے درمیان ملاقات ہوئی تھی، اور اس ملاقات میں سعودی حکام نے بطور ثالث شرکت کی تھی۔ البتہ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ مذاکرات بھی ڈیڈ لاک کا شکار ہو گئے، اور ڈیڈ لاک کا شکار ہونے کی بنیاد پر دونوں وفود اپنے اپنے ملکوں کو واپس روانہ ہو گئے اور افغان وفد واپس کابل پہنچ چکا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ابھی تک چونکہ یہ سارا عمل خفیہ طور پر طے پایا تھا، لہٰذا آفیشیلی نہ تو افغان حکومت نے مذاکراتی عمل کی تصدیق کی ہے اور نہ ہی پاکستانی وفد کی طرف سے یہ مذاکرات کی تصدیق کی گئی ہے۔ البتہ افغان طالبان کے سرکردہ افراد نے اپنا نام ظاہر نہ کیے جانے کی شرط پر اس بات کا انکشاف کیا کہ ممکنہ طور پر مذاکرات کا ایک اور دور اگلے چند روز میں سعودی دارالحکومت ریاض میں منعقد ہوگا، اور ممکنہ طور پر اس دور کے اندر پاکستان کے ساتھ معاملہ طے پانے کا امکان پایا جاتا ہے۔ یہ بات چیت اس وقت ہو رہی ہے جب پاکستان نے واضح طور پر اس بات کے اشارے دیے ہیں کہ وہ افغانستان کی طرف سے پاکستان میں بڑھتی ہوئی دہشت گردی میں ملوث ہونے کے واقعات سے نہ صرف اب عاجز آ چکا ہے، بلکہ گورنمنٹ آف پاکستان اب سنجیدگی سے افغانستان کے خلاف کوئی سخت ایکشن لیے جانے کا سوچ رہی ہے۔ اور گزشتہ 48 گھنٹوں کے دوران پاکستان میں پے در پے دہشت گردی کے مختلف واقعات ہوئے ہیں۔ بلوچستان کے اندر بھی دہشت گردی کے 2 واقعات ہوئے ہیں، ایک پنجگور میں ہوا ہے اور دوسرا واقعہ یہ جو فوج کا کیمپ تھا نکنڈی میں وہاں پر پیش آیا۔ اسی طریقے سے خیبر پختونخوا کے اندر بھی دہشت گردی کے کم از کم 3 واقعات سامنے آ چکے ہیں گزشتہ 48 گھنٹوں کے دوران، اور پاکستان کی طرف سے بھی یہ جو ٹیررسٹ نیٹ ورکس ہیں ان کے خلاف کارروائیاں کی گئی ہیں۔ کل بھی ایک دہشت گردوں کے ایک مرکز کو نشانہ بنایا گیا جس میں اطلاعات کے مطابق 26 خارجی مارے گئے۔ اسی طریقے سے آج صبح بھی ایک خبر سامنے آئی ہے جس میں جنوبی وزیرستان کے علاقے میں دہشت گردوں کا ایک گروپ اپنے ہی جو انہوں نے اپنے ٹھکانے پر جو بارودی مواد رکھا تھا وہ پھٹنے کے نتیجے میں مارے گئے ہیں۔ تقریباً 26 کے قریب یہ جو خارجی ہیں اپنے ہاتھوں یہ جو بارودی مواد IEDs تیار کر رہے تھے، بارودی سرنگیں تیار کر رہے تھے، تو اس کوشش کے دوران وہ مارے جا چکے ہیں۔ تو مطلب یہ ہے کہ کسی بھی طریقے سے پاکستان افغانستان کی حکومت کو اس بات پر قائل نہیں کر پایا، اور نہ ہی ثالثین افغانستان کو اس بات پر قائل کر سکے ہیں کہ جناب آپ کو قابل تصدیق اقدامات کرنے چاہیے۔ یہ بات بڑی اہمیت کی حامل ہے کہ اس وقت جو عالمی رائے عامہ ہے وہ پاکستان کے حق میں منظم ہو چکی ہے، اور خاص طور پر تاجکستان کے اندر جو واقعہ پیش آیا تھا اور اس کے بعد بدخشاں میں بھی چائنیز جو سٹیزنز ہیں ان کے اوپر بھی ایک حملہ کیا گیا، اور بدخشاں میں جو کہ افغانستان کا ایک صوبہ ہے وہاں پر 3 چائنیز شہریوں کو جو ہے وہ قتل کیا گیا۔ تو یہ ایسے واقعات ہیں جو بڑھتے چلے جا رہے ہیں، بلکہ ابھی
ताजिकिस्तान के सदर ने भी ये जो 2 हमले हुए हैं ताजिक अफगान सरहद पर, इसके ऊपर शदीद तशवीश का इजहार किया है। ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान ने 1 दिसंबर को मुल्क के कानून नाफिज करने वाले इदारों और सिक्योरिटी जो इदारे हैं उनके सरबराहान का एक इजलास को तलब किया था, और इस इजलास के हवाले से सरकारी वेबसाइट ने रिपोर्ट किया है कि इजलास में ताजिकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुल्की सरहद की मौजूदा सूरत हाल और तहफ़्फ़ुज़ को मजबूत बनाने के लिए तरीकों पर बातचीत की गई है। सदर इमाम अली रहमान ने अफगान शहरियों की गैर कानूनी और इश्तियाल अंगेज़ कार्रवाइयों की सख्त मज़म्मत की है और हुक्काम को हदायत दी है कि वो इस मसले के हल के लिए फौरी तौर पर इक़दामात करें और ऐसे अफसोसनाक वाक़यात की रोकथाम के लिए मौसर इक़दामात किए जाएं। इस खबर का मतलब ये है कि ताजिकिस्तान ने इस बात की तस्दीक की है कि चाइनीज़ इंजीनियर्स के ऊपर जो अटैक किया गया था वो अफ़गानी बाशिंदों की तरफ से किया गया था, और ये इनफैक्ट उसी सिलसिले की कड़ी है जिसका इजहार पाकिस्तान करता जा रहा है कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन पड़ोसी ममालिक के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी के मुख्तलिफ वारदातों में इस्तेमाल हो रही है। लिहाजा अब पाकिस्तान के पास ऑप्शंस क्या हैं? मुझे ऐसे लगता है कि ये सूरत हाल ज़रा अब कुछ बदलती जा रही है। पाकिस्तान की अगर हम रेड लाइंस की बात करें तो पाकिस्तान की तरफ से रेड लाइन टीटीपी के खिलाफ कार्रवाई ना करना और टीटीपी के तश्कीलों की सूरत में अफ़गान हुकूमत की शय पर उनकी पाकिस्तान में दाखिली है और अफ़गान फोर्सेस की तरफ से उनको कवर फराहम करना है। और पाकिस्तान के लिए ये बात कही जा रही है कि काइनेटिक एक्शन बैक ऑन द टेबल, ये अहम तरीन जो ज़िम्मेदार तरीन ज़राए हैं उन्होंने इस सूरत हाल पर यह रद्द अमल दिया है कि पाकिस्तान के पास अब ये ऑप्शन दोबारा टेबल के ऊपर आ चुका है, यानी ज़ेरे गौर है कि अफ़गानिस्तान में काइनेटिक ऑपरेशन किया जाए, यानी पाकिस्तान जंगी एतबार से या जंगी इक़दामात करे अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ और डीप इनसाइड अफ़गानिस्तान। और इस बात का इशारा पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा जनाब इसहाक़ डार साहब ने भी दिया था कि जिस वक़्त हुकूमत पाकिस्तान इस बात का इरादा कर चुकी थी कि हम अफ़गानिस्तान के अंदर घुसकर जो है वो ये जो दहशतगर्दों के ठिकाने हैं उनको तबाह बर्बाद करेंगे, तो कतरी इंटेलिजेंस को इस बात की भनक पड़ गई थी, जिसके बाद कतर ने दावत दी थी पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के जो कायदीन हैं कि जनाब आप दोहा आएँ और आकर बातचीत करें। तो इसका मतलब ये है कि ये ऑप्शन पहले भी टेबल पर था, दोस्त ममालिक की तरफ से मुदाखलत पर इस ऑप्शन को क्लोज किया गया और अब भी ये ऑप्शन दोबारा टेबल के ऊपर आ चुका है। इसके साथ साथ ये बात भी अहमियत की हामिल है कि अफ़गानिस्तान के अंदर एक इंटेलिजेंस नेटवर्क भी मौजूद है और उस इंटेलिजेंस नेटवर्क की बुनियाद के ऊपर ही पाकिस्तान ने मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ की थी। उस इंटेलिजेंस नेटवर्क की बुनियाद के ऊपर ही जो ठिकाने थे अब वो तालिबान की लीडरशिप के साथ इस्तांबुल में शेयर किए गए थे। बताया गया था, हत्ता कि यहाँ तक बताया गया था कि BLA का सरबरा बशीर ज़ेब अफ़गानिस्तान के किस शहर में मौजूद है, किस गली में, किस महल्ले में रहता है और जिस घर में वो रह रहा है उस घर का जो मेन गेट का कलर क्या है, ये इस तरह की तमाम तर तफसीलात उनको बताई गई थी। जिसके बाद इस खबर की तस्दीक इस तरीके से सामने आई कि रियाज में अफ़गान वफ्द ने इस बात को माना कि जनाब ये जो लोग अब पाकिस्तान की सरहद के करीब थे इनको वहाँ से शहरी इलाकों में मुंतकिल कर दिया गया है। शहरी इलाकों से मुंतकिल करने का मतलब ये है कि एक जानिब तो इस बात की तस्दीक की गई कि पाकिस्तान की तरफ से जो इन्फॉर्मेशन अफ़गानिस्तान के साथ शेयर की गई थी वो 100% दुरुस्त थी, और उसके साथ साथ पाकिस्तान को इस बात से आगाह भी किया गया कि अगर आप मुस्तकबिल में इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई करेंगे, एरियल स्ट्राइक करेंगे, ड्रोन स्ट्राइक्स करेंगे, तो चूंकि ये शहरी आबादी में इनको मुंतकिल किया जा चुका है तो फिर जो हलाकतें हैं उसके बारे में यही बात कही जाएगी कि पाकिस्तान के हमले में जो शहरी हैं काबुल में वो मारे गए हैं और इनको बेगुनाह जो शहरी हैं वो डिक्लेयर किया जाएगा अफगानिस्तान की तरफ से। अफगानिस्तान ने ये कार्ड पाकिस्तान के खिलाफ इस सारे अमल में खेला है। पाकिस्तान का ये मानना है
کہ ہمارا جھگڑا افغان عوام سے نہیں ہے. اور یہ اشارہ وزیر خارجہ نے بھی دیا تھا اور یہ اشارہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے بھی سامنے آیا تھا. البتہ جو اگلا پہلو ہے اس کا کہ اگر پاکستان کا افغان عوام کے ساتھ کسی طرح کا کوئی اناد نہیں ہے, کوئی وہ جو ہے خفگی نہیں ہے, تو پاکستان کا اناد اس کا مطلب یہ ہے کہ افغان لیڈرشپ کے ساتھ ہے. تو ممکنہ طور پر یہ اشارہ پاکستان کی طرف سے دیا گیا ہے کہ جو لیڈرشپ ہے دے میں بی ٹارگیٹڈ. تو یہ میرا خیال ہے کہ ایک بڑا امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے. موجودہ حالات میں یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ پاکستان کی طرف سے جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہیں افغانستان کے اندر, ڈیپ انسائیڈ افغانستان, وہ کنڈکٹ کیے جائیں گے. اور ریاض مذاکرات کی ناکامی نے اس آپشن کو اور زیادہ وائبل کر دیا ہے. اور کل پاکستان کے وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب نے میڈیا کے ساتھ بھی ایک انٹریکشن کی تھی اور محسن نقوی نے واضح طور پر اس بات کا اظہار کر دیا تھا. انہوں نے اپنی پریس میٹ میں میڈیا کے ساتھ انٹریکشن میں واضح طور پر یہ بات کہی تھی کہ اب جو ہے نا مزید کوئی حملہ پاکستان برداشت نہیں کرے گا افغان سائٹ سے پاکستان کے اندر. اور یہ پیغام میرا خیال ہے بڑی حد تک کیٹیگورک ہے کہ اب اگر دوبارہ کسی طرح کی کارروائی کی گئی تو پھر اس کا خمیازہ افغانستان کی عبوری حکومت کو بھگتنا پڑے گا. اور شاید یہی وجہ ہے کہ مختلف جو افغانستان کے اندر سے طالبان رجیم کے خلاف آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں. گلبدین حکمت یار جو کہ افغانستان کے فارمر جو ہیں پرائم منسٹر بھی رہ چکے ہیں, ان کے صاحبزادے نے بھی افغان حکومت کے خلاف جو منظم کوششیں ہیں اس کو شروع کرنے کا اشارہ دیا. اور سوشل میڈیا پر حالیہ دنوں میں ان کی ایک بڑی طویل پوسٹ بھی سامنے آئی تھی. اسی طریقے سے یہ جو شیر پنشیر تھے احمد شاہ مسعود صاحب مرحوم, ان کے جو صاحبزادے ہیں احمد مسعود, وہ بھی مسلسل اس بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ موجودہ طالبان رجیم اس ریجن کے دیگر ممالک کے لیے ایک خطرہ بن چکی ہے اور اس خطرے کا فوری طور پر تدارک ضروری ہے. اب پاکستان, چائنا اور تاجکستان تو آلموسٹ اس نتیجے پر پہنچ چکے ہیں کہ ان لوگوں نے ٹھیک نہیں ہونا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آپشن ہے وہ اب خاص طور پر کارروائیوں کا, وہ اب مجھے آگے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور دیکھنا یہ ہے کہ اس ساری صورتحال میں پاکستان کس طریقے سے افغانستان میں اپنے مطلوبہ اہداف کو حاصل کرے گا, کیونکہ اہداف کو حاصل کرنا انفیکٹ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور اس طریقے سے حاصل کرنا کہ یہ جو واپسی کے امکانات ہیں یعنی تعلقات کی بحالی کے, وہ برقرار رہ سکیں. اور یہی میرے خیال میں اس وقت پاکستان اور افغانستان دونوں میں پوائنٹ آف کنسرن تو یقینی طور پر ہے اس ایشو کے اوپر. اپنے ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع. ہمارے یوٹیوب چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں. یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر, باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں. اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے یوٹیوب چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں. پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں. تو دیر کس بات کی, آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں. For more information, call us 923338122280.